यहाँ पर हमने B.Ed कोर्स कोड 8606 के कुछ अहम क्वेश्चंस और उनके हेडिंग्स को देखना है। सबसे पहले है यूनिट नंबर 2। उसका जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो है इम्पोर्टेंस ऑफ ग्रुप डायनामिक्स, जिसको उर्दू में कहते हैं ग्रोही हरकयात की अहमियत। अगर पेपर में आ जाए कि आप ग्रोही हरकयात की अहमियत को बयान करें या ग्रुप डायनामिक्स की अहमियत को बयान करें, तो इसके अंदर आप लोगों ने ये वाले सारे पॉइंट्स लिखने हैं। ये सवाल पेपर में इस तरह से भी आ सकता है कि हमें ग्रुप डायनामिक्स को स्टडी करने की ज़रूरत क्यों होती है। तो इसके अंदर लिखना है साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट यानी कि नफ्सियाती पहलू, साइंटिफिक एस्पेक्ट्स साइंसी पहलू, सोशियोलॉजिकल एस्पेक्ट माशरती पहलू, प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स अमली पहलू, पर्सनल एस्पेक्ट्स ज़ाती पहलू, एजुकेशन तालीम। इसके बाद यूनिट नंबर 2 का जो क्वेश्चन नंबर 2 है वो है काजेज़ ऑफ क्लास मैनेजमेंट डिफ़िकल्टीज़। उर्दू में इस तरह से आ सकता है कि क्लासरूम के इंतज़ामी अमूर के मसाइल की वजूहात को बयान करें। तो ये वाले वो सारे मसाइल हैं और उनकी वजूहात है जिसको एक्सप्लेन करना है। ग्रुप एज आ होल, इसका मतलब है ग्रुप बेसियत कुल, ग्रुप रोल्स ग्रुप का किरदार, सिस्टम्स अप्रोच निज़ाम दुरुस्ती का तरीका, पैरेलल फोर्सेस मतवाज़ी अमल, हाई नॉइज़ लेवल शोर का ज़्यादा होना, पर्सनालिटी क्लैशेस शख्सियत का तनाव, क्लास का साइज़, नॉट बिल्डिंग रिलेशनशिप विद स्टूडेंट्स तालिब इल्म के साथ ताल्लुक़ का ना होना, आइडेंटिफिकेशन ऑफ प्रॉब्लम मसले की पहचान। ये वाला सवाल इस तरह से भी आ सकता है कि एक टीचर क्लास को अच्छे से मैनेज नहीं कर सकता, तो इसकी क्या वजूहात हैं, उसमें भी यही लिखना है। और अगर इस तरह से आ जाए काजेज़ ऑफ क्लास मैनेजमेंट डिफ़िकल्टीज़, तो इसके अंदर भी ये वाले सारे पॉइंट्स आते हैं। यूनिट नंबर 3, इसका जो क्वेश्चन नंबर 1 है प्रोसेस ऑफ सोशलाइजेशन। उर्दू में इस तरह से आ सकता है माशरत का अमल, कि माशरत का अमल बयान करें। माशरत के अमल के 4 स्टेप्स हैं। नेचुरल सोशलाइजेशन यानी कि फितरी माशरत, प्लान्ड सोशलाइजेशन यानी कि मनसूबाबंदी के मुताबिक माशरत, पॉजिटिव सोशलाइजेशन मस्बत माशरत, नेगेटिव सोशलाइजेशन मनफी माशरत। तो अगर सोशलाइजेशन का प्रोसेस एक्सप्लेन करने के लिए कहा जाए तो इसके अंदर ये 4 पॉइंट्स को अच्छे से एक्सप्लेन करना है। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 2 है एजेंट ऑफ सोशलाइजेशन यानी कि माशरत के अदारे, इसको आप बयान करें। इसमें है फैमिली यानी कि ख़ानदान, स्कूल यानी कि मदरसा, पीयर ग्रुप यानी कि हम उम्रों का ग्रुप, मैस मीडिया यानी कि अबलागे आमा के ज़रा। तो एजेंट ऑफ सोशलाइजेशन ये वाला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हर साल पेपर में आता है। इसके अंदर एजेंट ऑफ सोशलाइजेशन के ऊपर अगर नोट पूछा जाए तो ये सारे पॉइंट लिखने हैं। लेकिन ये कि इस सवाल के अंदर इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि स्कूल एज एजेंट ऑफ सोशलाइजेशन आप एक्सप्लेन करें, फैमिली एज एजेंट ऑफ सोशलाइजेशन इसको एक्सप्लेन करें, पीयर ग्रुप एज एजेंट ऑफ सोशलाइजेशन इसको एक्सप्लेन करें, मैस मीडिया एज एजेंट ऑफ सोशलाइजेशन कि आप इस पॉइंट को एक्सप्लेन करें। तो अगर सेपरेट पूछा जाए कि फैमिली को एक्सप्लेन करें तो इसमें जस्ट आपने फैमिली ही लिखनी है, और अगर स्कूल के बारे में पूछा जाए तो आपने सिर्फ जस्ट स्कूल एज एजेंट ऑफ सोशलाइजेशन को एक्सप्लेन करना। तो ये वाला सवाल ज़्यादा अच्छे से याद करना ज़रूरी है क्योंकि ये हर साल पेपर में ज़रूर आता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर इसका 3 है स्टेजेस ऑफ सोशलाइजेशन यानी कि माशरत के अदवार उनको बयान करें। माशरत के कितने अदवार होते हैं? 4 अदवार हैं। चाइल्डहुड यानी कि बचपन, एडोलसेंस नौबलोगत, अडल्टहुड नौजवानी, ओल्ड एज बुढ़ापा। तो अगर स्टेजेस ऑफ सोशलाइजेशन यानी कि माशरत के अदवार पूछे जाएँ तो इसके अंदर ये वाली 4 स्टेजेस लिखनी ज़रूरी है। इसके बाद जो क्वेश्चन नंबर 4 इसके अंदर इंपॉर्टेंट है वो है टाइप्स ऑफ सोशलाइजेशन यानी कि माशरत की इकसाम को बयान करें। इसके अंदर आती है प्राइमरी सोशलाइजेशन यानी कि इब्तदाई माशरत, सेकेंडरी सोशलाइजेशन सानवी माशरत या सेकेंडरी माशरत, डेवलपमेंटल सोशलाइजेशन यानी कि नशोनुमाई माशरत या तरक्याती माशरत, ऑर्गेनाइजेशनल सोशलाइजेशन तंजीमी माशरत, ग्रुप सोशलाइजेशन ग्रुप माशरत, जेंडर सोशलाइजेशन जिनसी माशरत। इसके बाद है इसके अंदर रेशल सोशलाइजेशन नस्ली माशरत, और फिर आता है रीसोशलाइजेशन यानी कि दूसरी माशरत। तो अगर टाइप्स ऑफ सोशलाइजेशन में से किसी एक के ऊपर नोट पूछा जाए कि आप ऑर्गेनाइजेशन सोशलाइजेशन के ऊपर नोट लिखें तो सिर्फ ऑर्गेनाइजेशनल सोशलाइजेशन के ऊपर ही नोट लिखना है। लेकिन अगर इसकी टाइप्स को एक्सप्लेन करने के लिए कहा जाए तो इसके अंदर ये सारी टाइप्स लिखनी है हमने। इसके बाद यूनिट नंबर 4 का एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है टाइप्स ऑफ सोशल इंस्टीट्यूशन यानी कि समाजी अदारों की इकसाम को बयान करें। समाजी अदारों की कितनी इकसाम हैं? 6 इकसाम हैं, जिसमें फैमिली ख़ानदान, इकनॉमिक इंस्टीट्यूशन यानी कि माशरती अदारा, रिलीजियस इंस्टीट्यूशन यानी कि मजहबी अदारा, पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन सियासी अदारा, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन यानी कि तलीमी अदारा, प्ले एंड रिक्रिएशनल इंस्टीट्यूशन खेल कूद और तफरीही अदारे।
تو ٹائپس آف سوشل انسٹیٹیوشن کے اندر صرف ایک بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ آپ فیملی کو ایکسپلین کریں ایز ٹائپ آف سوشل انسٹیٹیوشن، یا پھر پولیٹیکل انسٹیٹیوشن جو ہے اس کو ایکسپلین کریں. اس میں سے کوئی ایک بھی آ سکتا ہے اور سارے بھی آ سکتے ہیں. اس کے بعد ہے یہاں پر یونٹ نمبر 5 اور اس کا کویسچن نمبر 1، ایجنسیز آف سوشل کنٹرول، اردو میں معاشرتی کنٹرول کے ادارے، کہ معاشرتی کنٹرول کے ادارے کون کون سے ہیں اس کو بیان کریں. اس میں آتی ہے فیملی، خاندان، نیبرہڈ، ہمسائیگی، پبلک اوپینین، رائے عامہ. ان میں سے کوئی ایک کے اوپر بھی نوٹ پوچھا جا سکتا ہے اور سارے کے اوپر بھی نوٹ پوچھا جا سکتا ہے. اس کا کویسچن نمبر 2 ہے کازز آف سوشل ڈیویشن، اس کو ایکسپلین کریں، یعنی کہ سماجی انحراف کی کیا وجوہات ہیں اس کو ایکسپلین کریں. پہلی وجہ ہے لیکن سوشلائزیشن، یعنی کہ سماجی عمل میں کمی. دوسرا ہے ریجڈ، یعنی کہ سختی. تیسرا ہے ان پاپولر سوشل لاز، ناپسندیدہ سماجی قوانین. چوتھا ہے ایکسٹرا آرڈنری ایکسپلائٹیشن، یعنی کہ غیر معمولی استحصال. اس کے بعد ہے پانچواں کلچرل انویژن، یعنی کہ ثقافتی یلغار. اس کا جو چوتھا سوال ہے وہ ہے پرپز آف سوشل کنٹرول، یعنی کہ سماج میں سماجی اختیار کی کیا ضرورت ہے یا سماجی اختیار کی کیوں ضرورت ہوتی ہے اور اس کا کیا مقصد ہے. اس کا آنسر میں ہم نے 3 پوائنٹ لکھنے ہیں. ٹو مینٹین اولڈ آرڈر، یعنی کہ روایتی قواعد و ضوابط کو برقرار رکھنا. ٹو ریگولیٹ انڈیویجول بیہیویئر، انفرادی رویے کی باقاعدگی. ٹو چیک کلچرل میل ایڈجسٹمنٹ، یعنی کہ سماجی بد نظامی کی روک تھامی. 5 اس کا کویسچن ہے فارمز آف سوشل کنٹرول، کہ سوشل کنٹرول کا کیا طریقہ کار ہے، اس کی جو اشکال ہیں اس کو آپ بیان کریں. وہ ہے فارمل سوشل کنٹرول اور دوسرا ہے انفارمل سوشل کنٹرول. فارمل سوشل کنٹرول کا مطلب ہے سماجی کنٹرول کا طریقہ کار. انفارمل سوشل کنٹرول کا مطلب ہے غیر رسمی سماجی اختیار. اس کے بعد یونٹ نمبر 5 کا ایک اور کویسچن ہے میتھڈز آف سوشل کنٹرول، یعنی کہ سماجی اختیار کے طریقے کون کون سے ہیں. وہ ہے انٹرنل سوشل کنٹرول، یعنی کہ باطنی سماجی اختیار. اس کے بعد ہے ایکسٹرنل سوشل کنٹرول، یعنی کہ بیرونی سماجی اختیار. انفارمل سوشل کنٹرول، غیر رسمی سماجی اختیار. سیمی فارمل سوشل کنٹرول، یعنی کہ غیر نیم رسمی سماجی اختیار. تو جو میتھڈز ہیں سوشل کنٹرول کے ان میں سے بھی کوئی ایک پوائنٹ بھی پوچھا جا سکتا ہے، اس کے علاوہ سارے کے اوپر نوٹ بھی پوچھا جا سکتا ہے. اس کے بعد ہے یونٹ نمبر 6، اس کے اندر 2 کویسچن سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. ایک ہے ریلیشن شپ بٹوین اسکول اینڈ سوسائٹی، مدرسہ اور سماج کے درمیان کیا تعلق ہے، اس کو ایکسپلین کریں. اس کے اندر جو ہے 5 پوائنٹ ہے. ایجنٹ فار سوشل چینج، یعنی کہ سماجی تبدیلی کے لیے اہم عنصر. پریپریشن فار فیوچر لائف، مستقبل کی زندگی کے لیے تیاری. سوشل انٹریکشن، یعنی کہ سماجی تعامل. ٹرانسمیشن آف کلچرل ویلیوز، ثقافتی اقدار کا ابلاغ. فلفلمنٹ آف انڈیویجول اینڈ سوسائٹل نیڈز، انفرادی اور سماجی ضروریات کی تسکین. سوال نمبر 2 ہے یہاں پر افیکٹ آف اسکول آن کمیونٹی، کہ سماج کے اوپر مدرسے کے کیا اثرات ہیں اس کو ایکسپلین کریں. پہلا پوائنٹ ہے کی پیس ان سوشل نیڈز، یعنی کہ سماجی ضروریات کا شعور ہونا. سلیکشن آف رولز فار سوسائٹی، سماج کے لیے قوانین کا چناؤ. مورل اینڈ انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹ آف اسٹوڈنٹس، متعلمین کی اخلاقی اور ذہنی نشوونما. ڈیولپمنٹ آف پرسنالٹی، شخصیت سازی. ٹرانسمیشن آف کلچرل نارمز، ثقافتی اقدار کی ترسیل.